अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हम पढ़ेंगे 7th क्लास की उर्दू का सेकंड चैप्टर नात। सबसे पहले करेंगे इसके मुश्किल अल्फाज के मानी। अल्फाज मानी, अनबिया मानी है नबी की जमा पैगम्बरान। खलकत मखलूक यानी पैदा की गई। सखावत फयाज। सरापा मानी है सर से पाँव तक या वजूद। सैराब करना, सींचना। शैदा आशिक या चाहने वाला। सल्ले अला उन पर दरूद हो। अगला लफ्ज़ है आलम जहान। मिसल मिसाल या मानिंद। मदावा तलाफ़ी इलाज। मसीहा इलाज करने वाले। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मसीहा कहा जाता है। नवीद खुशखबरी। हमसर हमसर बराबर। हमपल्ला तन्हा अकेला। खुल्क यानी मखलूक। रसूल रसूल की जमा। अल्फाज है आगे रहमत मेहरबानी। इमाम सरदार। आका मालिक। मुमकिन होने के काबिल। अब हम इसका खुलासा करेंगे। शायर नात में कह रहे हैं कि हमारे नबी सरवर दो आलम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम दोनों जहानों के नबी हैं। आप सरापा रहमत हैं। हमारे नबी ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम सरदार अनबिया हैं। रसूलों और अनबिया अलैहिस्सलाम के इमाम हैं। हम जैसे गुनहगारों के लिए आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम दोनों जहानों में हमारी निजात की खुशखबरी हैं। शायर अपने आप को नाचीज़ समझता है कि जिस हस्ती की मद्दाह और तारीफ़ अल्लाह पाक करे, हम उनकी मद्दाह कैसे कर सकते हैं। हमारे पाक नबी ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम जो दो सखा का मिंबा व महवर हैं, जिन से सारी मखलूक खुदा फैज़याब होती है। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम का दुनिया में ना कोई सानी है और ना ही आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के कोई बराबर है और ना ही आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की कोई मिसाल है। अल्लाह पाक की पैदा करदा मखलूक में आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की हस्ती बेमिसाल और बेमिसल है। अशार की तशरीह। शेर नंबर 1। दो आलम के आका हमारे नबी हैं रहमत सरापा हमारे नबी। हले लुगत दो आलम मानी है दो जहां, दुनिया व आखिरत। सरापा मुकम्मल जिस्म। तशरीह डॉक्टर आबिद निज़ामी। नात के शेर में हमारे प्यारे रसूल अकरम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की शान बयान करते हुए कहते हैं कि दोनों जहां, दुनिया व आखिरत, ज़मीन व आसमान में आका व मालिक के सरदार हमारे पैगम्बर हैं। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम का मुकम्मल जिस्म अथर मुजस्समा व मेहरबानी है। हमारे पैगम्बर ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम मुकम्मल शफ़क़त व मेहरबानी और रहमत ही रहमत हैं। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम सारी कायनात के लिए रहमतुल लिल आलमीन हैं। शेर नंबर 2 है वो हैं अनबिया और रसूल के इमाम। नवीद मसीहा हमारे नबी। हले लुगत करते हैं अनबिया नबी की जमा, रसूल की जमा, मसीहा इलाज करने वाला। तशरीह है। शायर फरमाते हैं कि हमारे नबी तमाम अनबिया कराम अलैहिस्सलाम और तमाम रसूलों के इमाम और सबसे बड़े नबी हैं। दुनिया की तमाम बीमारियों और दुखों के इलाज और शिफा की खुशखबरी देने वाले हैं। शेर नंबर 3 है आगे ज़ुबां ये सल्ले अला सुबह शाम। दुखों का मदावा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हले लुगत सल्ले अला उन पर दरूद भेजना, मदावा इलाज। तशरीह है हमारी ज़बान पर सुबह और शाम, दिन रात रसूल अकरम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद व सलाम पढ़ा जाता है। अल्लाह ताला और उसके फ़रिश्ते भी नबी अकरम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजते हैं। हमें भी दरूद व सलाम भेजने का हुक्म दिया गया है। हमारी तमाम मुसीबतों, परेशानियों और दुखों का असल इलाज हमारे पैगम्बर हैं। शेर नंबर 4। हमसे मुमकिन कहाँ नात हम लिख सकें, जिन पे रब भी है शेदा हमारे नबी। हले लुगत शेदा आशिक। तशरीह शायर अपनी आजिज़ी का इजहार
کرتے ہوئے عرض کر رہا ہے کہ رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم کی شان میں نعت لکھنا ممکن ہی نہیں کہ ہم ان کی صحیح تعریف لکھ سکیں۔ وہ اتنی بلند شان والے ہیں کہ ان سے اس کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ خود محبت کرنے والا ہے، وہ ہمارے نبی ہیں۔ شعر نمبر 5 ہے: جن سے سیراب ہے ساری خلق خدا، وہ سخاوت کا دریا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حل لغت: خلق مخلوق، سیراب معنی ہے پانی دینا۔ تشریح: شاعر کہتے ہیں ہمارے نبی وہ ہیں جو رحمت کا دریا اور مہربانی کا بادل ہیں، جس سے ساری کائنات، ساری مخلوق، انسان، حیوان، چرند پرند سب سیراب ہو رہے ہیں۔ وہ سخاوت کا ایک گہرا دریا ہیں، بارش کا بادل ہیں، وہ ساری دنیا کو سیراب کر رہے ہیں۔ شعر نمبر 6: ان کا ہمسر کوئی اور نہ ان کا مثل، رب کی خلقت میں تنہا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حل لغت: ہمسر، مقابلہ کرنے والا، خلقت، مخلوق۔ تشریح ہے: ہمارے پیغمبر کے مقابلے کا ہم پلہ اس دنیا میں کوئی نہیں اور نہ ان کی مثل ہے، ان کا سایہ بھی نہیں ہے، تاکہ کہیں سایہ بھی ان کی مثل نہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوق میں وہ واحد و یکتا ہیں، کوئی ان جیسا نہ ہے اور نہ آئے گا، وہ اپنی مثال آپ ہیں۔ تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا۔ ڈاکٹر خواجہ عابد نظامی۔ اب ہم اس کے مشقی سوالات کرتے ہیں۔ سوال ہے: نظم میں کون کون سے موضوعات بیان ہوئے ہیں؟ اس نعت میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کی مندرجہ ذیل عظمتوں کو موضوع بنایا گیا ہے۔ نمبر 1: آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا دونوں جہانوں کا آقا و مولا ہونا۔ نمبر 2: آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا دونوں جہانوں کا رحمت للعالمین ہونا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا مسیحا ہونا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا دکھوں کا مداوا ہونا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا انبیاء اور ان کا سردار ہونا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا محبوب رب العالمین ہونا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا سخی ہونا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کا بے مثل ہونا۔ دوسرا سوال ہے: حمد و نعت میں کیا فرق ہے؟ ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و ثنا بیان کی جائے اسے حمد، اور جس نظم میں حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کی تعریف کی جائے اسے نعت کہا جاتا ہے۔ حمد میں انسان اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں اور عنایات کا ذکر کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو عطا کی ہیں، جبکہ نعت میں شاعر حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم سے اپنی محبت اور عقیدت کا اظہار کرتا ہے۔ زباں پر صبح و شام کیا جاری ہے؟ جواب ہوگا: زباں پر صبح و شام صلی علی جاری ہے۔ اگلا سوال ہے: انبیاء اور رسول کے امام کن کو کہا گیا ہے؟ انبیاء اور رسول کے امام حضور پاک سرور کائنات خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کو کہا گیا ہے۔ سخاوت کا دریا سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ سخاوت کا دریا سے مراد جو سبھی مخلوق کے لیے جاری ہے، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کے رحمت للعالمین ہونے کی بدولت ہے۔ نعت کو مد نظر رکھتے ہوئے مصرعے مکمل کریں۔ دو عالم کے آقا ہمارے نبی، نوید مسیحا ہمارے نبی، دکھوں کا مداوا ہمارے نبی، وہ سخاوت کا دریا ہمارے نبی، ان کا ہمسر کوئی اور نہ ان کا مثل، ہیں رحمت سراپا ہمارے نبی۔ اگلا سوال ہے: الفاظ جملے۔ آقا حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا ہیں۔ رحمت ہمارے نبی سراپا رحمت ہیں۔ نوید مومنوں کو جنت کی نوید و مداوا ہمارے دکھوں کا مداوا آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم ہیں۔ شہدا اللہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم پر شہدا ہے۔ سوال ہے: درج ذیل الفاظ پر اعراب لگا کر درست تلفظ واضح کریں۔ الفاظ اعراب اور درست تلفظ: خلقت، شہدا، سیراب ہونا، مداوا، رسل۔